बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे अहम जो मामला है और वो एमरजेंसी जो लगाने का और एमरजेंसी के निफाज का मामला है आईन पाकिस्तान में। चूँकि आप जानते हैं कि गवर्नर राज की बातें हो रही हैं, कभी बात की जाती है कि मुआशी एमरजेंसी लगा दी जाएगी मुल्क में, और जो इस वक्त पाकिस्तान में हालात चल रहे हैं, आइन के किन दफ़ात और किन हालात में एमरजेंसी का निफाज मुमकिन है, आज ये मैं आपके सामने रखने जा रहा हूँ। आर्टिकल 232 से आर्टिकल 237 कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान, ये आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ कि किस तरीके से हम रिलीफ ले सकते हैं या किस तरीके से ये जो एमरजेंसी की चीज़ें हैं ये सामने आ सकती हैं और ये मामला आगे बढ़ सकता है। एमरजेंसी के हवाले से आइन की दफ़ात में आइन में दफ़ात तो शामिल हैं, लेकिन इनका इस्तेमाल आम तौर पर इंतशार का शिकार सियासत की निशानदेही करता है। जब मुल्क में एमरजेंसी लग जाए तो उसका मतलब यह है, या किसी सूबे में गवर्नर राज लग जाए तो उसका मतलब यह है कि वहाँ पर पॉलिटिकली जो मामलात है वो ठीक नहीं है और जमहूरियत वहाँ ख़त्म हो चुकी है। इस वजह से एमरजेंसी लगाई जाती है, जिसका पूरी दुनिया में कोई अच्छा तासुर नहीं जाता और दुनिया के जो महज़ब ममालिक हैं वो इस एमरजेंसी या गवर्नर राज के ख़िलाफ़ खड़े हो जाते हैं और वो कहते हैं कि आप कैसे लगा सकते हैं, एक जमहूरी या मुंतखब हुकूमत को आप कैसे फारिग करके वहाँ पर एमरजेंसी या गवर्नर राज लगा सकते हैं। ये कोई अच्छी चीज़ नहीं समझी जाती और इसको इंतशार का शिकार सियासत की निशानदेही का एक जो इमेज समझा जाता है। इस तरह जो माली एमरजेंसी है, चूँकि ये बात दो वज़रा की जानिब से भी कही गई है, राना सनाउल्लाह भी एक दफ़ा कह चुके हैं, दूसरे वज़ीर भी कह चुके हैं कि जो फाइनेंशियल एमरजेंसी है वो लगाई जा सकती है मुल्क में। उसका जो नुकसान है वो भी हमारी जो कमज़ोर मईशत है उसको मज़ीद तबाह बर्बाद कर देगा। लिहाजा इन दफ़ात को इस्तेमाल ना करना ही बेहतर है, चूँकि सूबाई गवर्नर आम तौर पर किसी हंगामी सूरत के दौरान सूबे का इंतज़ामी इख्तियार संभाल लेते हैं, इसलिए उसे गवर्नर राज कहते हैं। लेकिन उसके लिए आईन पाकिस्तान बड़ा क्लियर है, आर्टिकल जो 234 है वो बड़ा क्लियर है और उसमें सदर पाकिस्तान के पास बहुत ज़्यादा इख्तियारात हैं। आइन का हिस्सा ये दहम है, ये 10वां चैप्टर है, जो चैप्टर नंबर 10 है आईन पाकिस्तान का, जिसमें इमरजेंसी की दफ़ात आर्टिकल 232 से आर्टिकल 237 तक हैं और इसमें जो 3 आर्टिकल हैं वो बहुत अहम हैं। हंगामी हालत या इमरजेंसी की कीमत हमेशा सूबा अदा करता है और यही वजह है कि वफाकी हुकूमत पंजाब के दरमियान तसादुम के दौरान इन दफ़ात को बहुत अहमियत हासिल हो चुकी है और इन दफ़ात को डिस्कस करना बड़ा ज़रूरी है। पहले हम देख लेते हैं आइन के आर्टिकल 232 को। आइन का आर्टिकल 232 दो सूरतों में इमरजेंसी लगाने के हवाले से है। पहली सूरत जंग या बैरूनी जारहियत और दूसरी सूरत ऐसा दाखिली खलफशार है जिस पर काबू पाना सूबे की अहलियत से बाहर हो। दो सूरतें हैं, जब या तो कोई बैरूनी जंग आपके ऊपर मुसल्लत कर दी जाए या बैरूनी जाहरियत हो जो आपके ऊपर मुसल्लत कर दी जाए, और दूसरा ये है कि अंदरूनी ऐसी खलफशार हो जिसको सूबा टैकल करने में या उसको जो सूबे की अहलियत ना हो कि वो उस पर काबू पा सके। इस सूरत में 232 के तहत एमरजेंसी लगाई जा सकती है। अगर सूबे में दाखिली खलफशार के बायस एमरजेंसी नाफिज कर दी जाएगी तो इसके लिए सूबे की असम्बली एक करारदाद मंजूर करेगी। सदर मुमलिकत भी इमरजेंसी का निफाज कर सकते हैं, लेकिन इस सूरत में एमरजेंसी के मामले को पार्लिमान के दोनों ऐवानों के सामने पेश किया जाएगा, जिन्होंने 10 रोज के अंदर उसकी मंजूरी देनी होगी। या तो गवर्नर की जानिब से जब सदर पाकिस्तान को कहा जाएगा तो सदर पाकिस्तान हालात को देखेंगे, हालात को देखते हुए या तो वो सारे जो अख्तियारात हैं वो अपने पास रख लेंगे, अगर वो एमरजेंसी लगाते हैं तो तमाम अख्तियारात वो अपने पास रख लेंगे, या ये हो सकता है कि वो गवर्नर को अख्तियारात तफवीज़ कर दें, या ये हो सकता है कि जो दोनों ऐवान हैं, असम्बली, कौमी असम्बली भी और जो दूसरी जानिब सेनेट है, उनके अलग अलग इजलास हों और दोनों अलग अलग इजलास में करारदादें अक्सरियत से मंजूर करें और फिर वो सदर पाकिस्तान को गवर्नर राज लगाने का कहें तो फिर ये मुमकिन हो सकता है। और उसमें भी फिर सदर अगर अपने पास अख्तियारात रख ले गवर्नर को देने की बजाय तो उसकी भी गुंजाइश मौजूद है। इस आर्टिकल के तहत लगने वाली इमरजेंसी के दौरान सूबाई असम्बली काम करती रहेगी और पार्लिमान की जानिब से सूबे के हवाले से मंजूर किए गए कवानीन को दीगर सूबाई कवानीन पर सबकत हासिल होगी। इसके अलावा सदर मुमलिकत या गवर्नर के जरिए वफाक के आमिलाना अख्तियार का इतलाक भी सूबे पर होगा, ताम एमरजेंसी के दौरान अदालतों के अख्तियारात मामूल के मुताबिक रहेंगे। एमरजेंसी के ऐलान करने के 30 रोज़ के अंदर इस मामले को पार्लिमान के मुश्तरका इजलास में पेश किया जाएगा। इस एमरजेंसी की मियाद 2 माह होगी और मुश्तरका इजलास में इसकी तौसीक की
منظوری دی جا سکتی ہے۔ اگر یہ منظوری نہ دی گئی تو 2 ماہ کے بعد ایمرجنسی خود بخود ختم ہو جائے گی۔ اس آرٹیکل کے تحت لگنے والی ایمرجنسی کا ایک اہم پہلو یہ بھی ہے کہ ایمرجنسی کے دوران پارلیمان قومی اسمبلی کی مدت میں 1 سال کی توسیع کر سکتا ہے۔ یہ بہت اہم چیز ہے کہ جو یہ بات کی جا رہی ہے کہ ہم 1 سال کے لیے قومی اسمبلی کی جو مدت ہے اس میں توسیع کر دیں گے۔ ایمرجنسی کے دوران پارلیمان قومی اسمبلی کی مدت میں 1 سال کی توسیع کر سکتی ہے، تاہم یہ توسیع ایمرجنسی ختم ہونے کے بعد کسی صورت بھی 6 ماہ سے زیادہ نہیں رہے گی۔ مطلب یہ ہے کہ اگر یہ آرٹیکل 232 کے تحت ایمرجنسی لگاتے ہیں تو پارلیمان کے پاس یہ اختیار موجود ہے کہ وہ 1 سال کے لیے اسمبلی کی توسیع کر سکتی ہے، اور یہ اس صورت میں کیا جاتا ہے جب ملک میں حالات ایمرجنسی۔ اب آپ دیکھیں کہ یہ تو کسی حد تک بھی جا سکتے ہیں، جو ہماری موجودہ امپورٹڈ حکومت ہے یہ کسی حد تک بھی جا سکتی ہے، اور جب ان کو یہ ٹیکنیکل چیزیں ان کو بھی پتہ ہے کہ یہ کس آرٹیکل کے تحت 1 سال کی توسیع کر سکتے ہیں، یہی وجہ ہے کہ یہ اس طرف ابھی سے انہوں نے سوچنا شروع کر دیا ہے۔ آئین کا آرٹیکل 233 یہ وضاحت کرتا ہے کہ صدر مملکت کو یہ اختیار حاصل ہے کہ ایمرجنسی کے اعلان کے ساتھ ہی کچھ بنیادی حقوق کو معطل کر دیا جائے، جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں ان کو معطل کر دیا جائے۔ آئین کا آرٹیکل 234 صوبے میں آئینی مشینری کی ناکامی کی صورت میں ایمرجنسی لگانے کے اختیار کی بابت ہے۔ شاید یہ وہی آرٹیکل ہے جس کے بارے میں صوبوں کو خدشات ہوتے ہیں۔ یہ ایمرجنسی اس صورت میں لگتی ہے جب صدر مملکت کو صوبائی گورنر کی جانب سے یہ رپورٹ ملے کہ صوبائی حکومت اپنی آئینی ذمہ داریاں پوری نہیں کر رہی، اور صدر مملکت اس رپورٹ سے مطمئن ہو جائیں تب وہ ایمرجنسی لگائیں گے۔ صدر مملکت پابند نہیں ہے کہ گورنر کی رپورٹ پر ہر حال میں ایمرجنسی یا گورنر راج لگائیں، بلکہ ان کے پاس اختیار ہے، وہ چاہیں تو اس کو لگائیں، چاہیں تو وہ نہ لگائیں۔ ایسی صورت میں پارلیمان کے دونوں ایوان ایمرجنسی لگانے کے مطالبے پر مبنی علیحدہ قراردادیں منظور کریں گے، جس کے بعد صدر مملکت جب گورنر کی جانب سے آئے گا تو وہ آپشنل ہوگا، وہ صدر کی رضامندی پر ہوگا۔ جب جو دونوں ایوان، پارلیمان کے دونوں ایوان الگ الگ قرارداد منظور کر کے صدر پاکستان کو کہیں گے تو پھر صدر پاکستان پابند ہوگا کہ وہ ایمرجنسی لگائے، اور اس ایمرجنسی میں بھی جو عدالتوں کے اختیارات ہیں وہ باہر رہیں گے۔ آرٹیکل 234 کے تحت ایمرجنسی کے اعلان کو پارلیمان کے مشترکہ اجلاس میں پیش کیا جائے گا، جس ایمرجنسی صرف 2 ماہ کے لیے لگائی جا سکتی ہے، لیکن اگر پارلیمان کا اجلاس ہوتا ہے اور پارلیمان کا مشترکہ اجلاس اس میں مزید 2 ماہ کی توسیع بھی کر سکتا ہے، مجموعی طور پر اس میں زیادہ سے زیادہ 6 ماہ کی توسیع کی جا سکتی ہے۔ اس آرٹیکل کے تحت ایمرجنسی لگانے کے بعد یہ اعلان بھی کیا جا سکتا ہے کہ صوبائی اسمبلی کے اختیارات اب پارلیمان کے پاس ہوں گے یا اس کے ماتحت ہوں گے۔ ایسی صورتحال میں اگر پارلیمان سیشن میں نہ ہو تو صدر مملکت پارلیمان کے مشترکہ اجلاس سے منظوری حاصل ہونے تک صوبائی مجموعی فنڈ سے اخراجات کی منظوری دے سکتا ہے۔ سارے جو اختیارات ہیں وہ صدر کے پاس ہوں گے۔ آئین کا آرٹیکل 235 مالی ایمرجنسی، جو معاشی ایمرجنسی کی بات کی جا رہی ہے، اس کی بات کرتا ہے، جس میں صدر اس وقت ایمرجنسی کا اعلان کرتا ہے جب وہ گورنر یا گورنروں کے ساتھ مشاورت کے بعد اس نتیجے پر پہنچے کہ ایسے حالات پیدا ہو چکے ہیں جس سے پاکستان یا اس کے کسی حصے کے مالی استحکام، اقتصادی زندگی اور ساکھ کو نقصان پہنچنے کا خطرہ ہے۔ اس قسم کی ایمرجنسی نافذ العمل ہونے کے بعد وفاق کا انتظامی اختیار کسی بھی صوبے کے مالی معاملات کے حوالے سے ہدایات دینے پر بھی ہوگا۔ ان ہدایات میں صوبے یا وفاق کے لیے کام کرنے والے کچھ یا تمام افراد کی تنخواہوں اور مراعات میں کمی کی ہدایات بھی کی جا سکتی ہیں۔ اس قسم کی ایمرجنسی کے اعلان کے بعد پارلیمان کے مشترکہ اجلاس کے سامنے رکھا جاتا ہے، اور آرٹیکل 234 کے تحت لگنے والی ایمرجنسی کی طرح اس میں بھی 6 ماہ تک توسیع کی جا سکتی ہے۔ یہ ایمرجنسی کی مختلف، ایک گورنر راج ہے، ایک اسمبلی کی توسیع ہے، اور ایک معاشی جو ایمرجنسی ہے یہ لگائی جا سکتی ہے۔ یہ آرٹیکل 232 سے آرٹیکل 237 تک ایمرجنسی کلوز ہیں، یا چیپٹر 10 ہے آئین پاکستان کا، جس کے تحت یہ ایمرجنسی لگائی جاتی ہے۔ اور اللہ پاک ہمارے ملک کو محفوظ رکھے، کیونکہ جب ملک میں ایمرجنسی لگ جائے تو پھر اس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ وہ ملک عملی طور پر اس کے لیے کام کرنا بہت مشکل ہو گیا ہے، اور وہ عملی طور پر اب آگے چل نہیں پا رہا، اور دنیا بھی پھر اس کو اس طرح ٹریٹ نہیں کرتی۔ اللہ پاک پاکستان کا بھی ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔